गुलज़ार उर्दू 11वीं जमात के लिए उर्दू निसाब लाज़मी 2019 के मुताबिक आज़माइशी अशाअत। आज हम इसमें पढ़ेंगे सबक ज़बान गोया जो कि अल्ताफ़ हुसैन हाली का लिखा हुआ है, उसके अहम इक़्तिबासात की तशरीह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व रब्बी ताम्मिम बिल खैर। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इंटरमीडिएट के इम्तहानात में कराची बोर्ड के मुताबिक इंटरमीडिएट के इम्तहानात में जिन असबाक़ के इक़्तिबासात इम्तहान में आते हैं वो ये हैं: नंबर 1 कौमी इत्तेफ़ाक़, नंबर 2 ज़बान गोया, नंबर 3 तख़लीक़ कायनात, नंबर 4 कुछ ज़रिया तालीम के बाब में, नंबर 5 सिंधी शायरी के तराजिम, नंबर 6 थर की नादिया कमाची, नंबर 7 मलका बिल्क़ीस का महल, नंबर 8 बनाम मीर मेहदी मजरू, नंबर 9 खान मोहम्मद नियाज़ुद्दीन के नाम, नंबर 10 बनाम सिद्दीक़ जावेद। इसमें से सबक कौमी इत्तेफ़ाक़ के इक़्तिबासात पहले ही अपलोड किए जा चुके हैं और अब बारी है चैप्टर नंबर 2 की, यानी ज़बान गोया की। ज़बान गोया मुसन्निफ़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। अहम इक़्तिबासात की तशरीह। हवाला और सबक मुसन्निफ़। ये इक़्तिबास शामिल निसाब मज़मून ज़बान गोया से लिया गया है, जिसके मुसन्निफ़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। आप जितने भी इस सबक के इक़्तिबासात की तशरीह करेंगे उसमें साथ में आप यही हवाला सबक का मुसन्निफ़ देंगे। इसके 2 नंबर होते हैं। एक नंबर इस बात का है कि आपने सबक का नाम सही लिखा है या नहीं, और दूसरा नंबर इस बात का है कि आपने मुसन्निफ़ का नाम सही लिखा है या नहीं। लिहाजा तमाम जो असबाक़ हमने आपको बताए हैं, 10 असबाक़ जो हमने आपको बताए हैं जिसमें से कि इक़्तिबासात आते हैं, तो आपको चाहिए कि आप इन तमाम सबक के नाम अच्छी तरह याद कर लें और उनके मुसन्निफ़ का नाम याद कर लें और लिख कर देख लें। इमला आपका ज़रूर दुरुस्त होना चाहिए। अब चलते हैं इक़्तिबास नंबर 1 की तरफ। इक़्तिबास नंबर 1। तो वही ज़बान है कि बचपन में कभी अपने अधूरे बोलों से गैरों का जी लुभाती थी और कभी अपनी शौक़ियों से माँ बाप का दिल दुखाती है। तो वही ज़बान है जवानी में कहीं अपनी नरमी से दिलों का शिकार करती थी और कहीं अपनी तेज़ी से सीनों को फिगार करती थी। तशरीह। इंसान अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रता है। एक ज़माना बचपन का होता है जिसमें बच्चे के पास अल्फाज की महदूद दुनिया और बहुत कम मालूमात होती है। बचपन की मासूमियत से गुंधे हुए अल्फाज जब उसकी ज़बान से अदा होते हैं तो देखने वालों को उसकी सादगी और मासूमियत पर प्यार आ जाता है। बच्चे की ज़बान से अदा होने वाले अधूरे फ़िक्रे दिल की सच्ची तर्जुमानी कर रहे होते हैं, जिसमें किसी तरह का तकल्लुफ़ और तसन्नो नहीं होता, बल्कि एक तरह की बेसाख्तगी होती है। कभी वो बेसाख्तगी ऐसी शौक़ सूरत अख्तियार करती है जो नागवार भी गुज़रती है। अक़ल और समझ का सरमाया महदूद होने के सबब बच्चे से नापसंदीदा और गैर शाइस्ता बातें सादिर होकर माँ बाप के दिलों को ज़ख्मी कर देती हैं। जब इंसान जवानी में कदम रखता है तो जैसा कि आम मक़ूला है कि जवानी दीवानी होती है, लिहाजा इंसान अपने जज्बात में बहकर अपनी ज़बान को दिल की तस्कीन का वसीला बना लेता है और जहाँ भी जिस किसी पर भी उसका दिल आता है वो उस पर अपनी मेहरबानी के कलमात निछावर करता है और दूसरों को अपने दाम में लाने के लिए हमा वक्त तैयार रहता है। और जब कभी उसका दिल किसी चीज़ से मुतनफ़िर हो जाता है और वो किसी से बेजार हो जाता है तो फिर वही ज़बान जो कभी फूल निछावर कर रही होती है, वही ज़बान तानों के नश्तर चला देती है और लोगों के दिलों को चीर कर रख देती है। इक़्तिबास नंबर 2। दुश्मन को दोस्त बनाना और दोस्त को दुश्मन कर दिखाना तेरा एक अदना खेल है, जिसके तमाशे सैकड़ों देखे और हज़ारों देखने बाकी हैं। ए मेरी बनी बात को बिगाड़ने वाली और मेरे बिगड़े कामों को संवारने वाली, रोते को हंसाना और हंसते को रुलाना, रूठे को बनाना और बिगड़े को बनाना, नहीं मालूम तूने कहाँ से सीखा है और किस से सीखा है। तशरीह। इस इक़्तिबास में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ज़बान के मौजज़ात को बयान कर रहे हैं और बता रहे हैं कि किस तरह ज़बान इंसान के मामलात में और उसके रिश्तों के इस्तेकाम में एक अहम किरदार अदा करती है। ज़बान अगर अच्छी हो तो वो दुश्मन को भी दोस्त बना लेती है, और अगर ज़बान में कड़वाहट हो और तंज़ व तानों के तीर हों तो फिर वो दोस्त को भी दुश्मन बना देती है। और ज़बान के लिए दुश्मन को दोस्त बनाना, दोस्त को दुश्मन बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये ज़बान के लिए अदना सा खेल है। ज़रा सी बात ज़बान से अदा हुई
اور وہ شخص جو آپ کا دشمن ہے وہ آپ کا دوست ہو گیا، اور اگر غلط بات ادا ہوئی تو وہ جو آپ کا دوست ہے وہ دشمن ہو جائے گا۔ اس طرح کے تماشے کئی زمانے سے لوگ دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ زبان کی بنیاد پر لفظوں کے استعمال سے بے تحاشا دوستیاں اور دشمنیاں قائم ہوتی ہیں۔ یہ بنی ہوئی بات کو بگاڑ دیتی ہے اور بگڑے ہوئے کاموں کو سنوار بھی دیتی ہے۔ اسی زبان سے انسان روتوں کو ہنسا سکتا ہے اور ہنستوں کو رلا سکتا ہے۔ جو اس سے روٹھ گیا ہو اسے منا سکتا ہے، اور جو بات بگڑی ہوئی ہے اس کو بنا سکتا ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی زبان کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اتنے سارے کام زبان تو نے کہاں سے سیکھے ہیں اور تجھے کس نے سکھائے ہیں؟ وہ اس وقت زبان سے مخاطب ہے اور اس سے پوچھنا چاہتے ہیں یہ تمام معجزات، یہ تمام کمالات جو زبان دکھاتی ہے انسانی رشتوں میں، وہ آخر کہاں سے اس میں آتے ہیں اور کس طرح اس نے اس تمام علوم کو سیکھا ہے۔ بظاہر اگر دیکھا جائے تو زبان سارے جسم کا ایک حصہ ہے، لیکن انسان کی پوری زندگی کو اچھا یا برا بنانے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اقتباس نمبر 3۔ اے زبان، تیرا منصب بہت اعلیٰ ہے اور تیری خدمت نہایت ممتاز۔ حوصلہ اس کا قفل ہے اور تو اس کی کنجی۔ دیکھ، اس قفل کو بے اجازت نہ کھول اور اس خزانے کو بے موقع نہ اٹھا۔ تشریح۔ اس اقتباس میں مولانا حالی زبان کو مخاطب کر کے قاری کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ زبان انسانی احساسات اور جذبات کی ترجمانی کرتی ہے۔ ہمارے خیالات اور معافی الضمیر کا اظہار اسی کے ذریعے ہوتا ہے۔ ہماری جو بھی کیفیات ہوتی ہیں، چاہے وہ دلی ہوں یا ظاہری ہوں یا دماغی ہوں، ان سب کے اظہار کا وسیلہ زبان ہی بنتی ہے۔ اس اعتبار سے زبان کی ہمارے جسم میں اور ہماری زندگی میں بہت اہمیت ہے۔ اس لیے ہمیشہ یہی چاہیے کہ زبان کے استعمال میں احساس ذمہ داری رکھیں۔ انسان کے جسم میں زبان تمام تر علم اور اس کی ذہانتوں کے اظہار کا ذریعہ ہے۔ تمام تر پوشیدہ حقیقتیں زبان کے ذریعے ہی سے عیاں ہوتی ہیں۔ تمام تر راز زبان ہی سے ایک دوسرے کو منتقل ہوتے ہیں۔ یہ زبان کبھی انسان کی زندگی میں بھونچال لا سکتی ہے تو کبھی اسے بہت ہی پرسکون کر سکتی ہے اور اس کی حفاظت کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو علم کا خزانہ عطا فرمایا ہے اور اس کے دل کو اس کا مرکز بنایا ہے۔ علم ایک عظیم دولت ہے، بذات خود یہ کوئی مفید چیز نہیں جب تک کہ اس کا استعمال نہ ہو۔ اس کا استعمال اور اظہار کچھ چیزوں کا تقاضا کرتا ہے۔ کتنا اور کیسے علم منتقل کرنا ہے، اس کے لیے موقع محل کی اہمیت ہے۔ مناسب ضبط اور حوصلے کا مظاہرہ اصل امتحان ہے۔ مناسب سوجھ بوجھ کے بغیر اس خزانے کو خرچ کیا جائے تو اکثر مفید نتائج ہمیں نہیں مل پاتے ہیں۔ اس لیے لازم ہے کہ زبان اور حوصلے کو بوقت ضرورت کام میں لایا جائے تاکہ نقصانات سے بچا جا سکے۔ نمبر 4، اقتباس نمبر 4۔ اے زبان، تو دیکھنے میں تو ایک پارہ گوشت کے سوا کچھ نہیں، مگر تیری طاقت نمونہ قدرت الہی ہے۔ دیکھ، اس وقت کو رائیگاں نہ کھو اور اس قدرت کو خاک میں نہ ملا۔ راستی تیرا جوہر اور آزادی تیرا زیور۔ دیکھ، اس جوہر کو برباد نہ کر اور اس زیور کو زنگ نہ لگا۔ تشریح۔ زبان اگرچہ ہمارے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، مگر قدرت نے اسے وہ صلاحیت عطا کی ہے کہ دلوں کی کیفیات کو بیان کر سکتی ہے۔ اس کی طاقت اتنی بڑھی ہوئی ہے کہ جس کا اندازہ لگانا دشوار ہے۔ زبان بہتر استعمال اور خوبصورت الفاظ سے لوگوں کے دلوں کو موہ لیتی ہے، اور اگر اس کا غلط استعمال ہو تو امن و سکون کے ماحول کو جنگ و جدل میں بدل دیتی ہے، ہنستے بستے گھروں کو اجاڑ دیتی ہے، بہترین دوستی کو بدترین دشمنی میں بدل دیتی ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم زبان کا بہتر استعمال کریں۔ مولانا الطاف حسین حالی زبان کی اس غیر معمولی طاقت کو بیان کر کے لوگوں کو مشورہ دے رہے ہیں کہ زبان کی طاقت کا بیجا استعمال نہ کریں اور اس سے انحراف کریں۔ زبان پہ ٹوک لگائیں اور منہ پر لگام لگائیں۔ اگر فضول باتیں کرنے میں ہم اپنا وقت برباد کریں گے تو ہم کوئی بہتر کام نہیں کر سکیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سچ بولنا اور اچھی بات کہنے کو اپنا شعار بنائیں۔ جب تک جان میں جان ہے، اس سے ہدایت، نیکی اور صحیح سمت کی جانب رہنمائی کا کام لینا چاہیے، خواہ کیسی ہی مصیبت کیوں نہ جھیلنی پڑے۔ زبان کا مناسب آزادی کے ساتھ استعمال اس کی اہمیت کو دوبالا کر دیتا ہے۔
हमें उम्मीद है कि इन इक़्तिबासात से आपको ज़रूर इम्तिहानात में कामयाबी हासिल करने में मदद मिलेगी। ना सिर्फ ये कि इनको आप सुनिएगा बल्कि आप इनका इमला लिख कर ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इमले की गलती की वजह से बहुत सारे नंबर आपके एग्ज़ामिनर जो है वो कट कर देता है। तो लिहाजा बहुत बेहतर होगा कि आप इसको सुनें, समझें और लिख कर देखें। अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता फ़रमाए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई और आपके लिए कुछ भी मददगार साबित हुई है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा मुझे कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपके लिए फ़ायदेमंद रही या नहीं रही, और मज़ीद आपको अपने इम्तिहानात की तैयारी के लिए कैसी मदद दरकार है। अल्लाह हाफ़िज़, खुश रहिए।